अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर ऑल, उम्मीद करती हूँ कि आप सब बखैर होंगे। तो इस वीडियो में हम सूरह अल-फातिहा की जर्नलिंग करेंगे इंशाअल्लाह। इस वीडियो में हम सूरह अल-फातिहा की क्विक जर्नलिंग करेंगे। मैंने अपनी पिछली कुछ वीडियोस में सूरह अल-फातिहा की जर्नलिंग की थी, जिसमें थोड़े डिटेल में हमने उसकी जर्नलिंग की थी। इस वीडियो में एक क्विक जर्नलिंग और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम सूरह अल-फातिहा से देखेंगे, ताकि हम इसे जब हम इसे देखें तो हमें समझ में आ जाए कि सूरह अल-फातिहा से हमें क्या पैगाम मिलता है। तो यहाँ पे मैं सूरह अल-फातिहा की जर्नलिंग करने जा रही हूँ, जिसके लिए सबसे पहले मैंने ऊपर टाइटल में डाला है सूरह अल-फातिहा। इस तरह से आप उसको थोड़ा एस्थेटिक बनाने के लिए कलर पेन का यूज़ कीजिए, कुछ स्टिकर्स का यूज़ कीजिए, ताकि आप उसे दोबारा से देखें तो आपको भी पढ़ने में मज़ा आए। बाकी डिटेल में आप सूरह अल-फातिहा को देखने के लिए आप उलमा कराम की तफासिर को देख सकते हैं, सुन सकते हैं, तफासिर की बुक्स पढ़ सकते हैं। जर्नलिंग मतलब हम उससे जो हमें समझ में आता है हम वो करते हैं। मैं अपनी पिछली वीडियोज़ में भी बता चुकी हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिखा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क्योंकि हमने पहले ही देखा है 12 गुड हैबिट्स में कि हर काम की इब्तिदा हमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से करना चाहिए, यानी कि शुरू अल्लाह के नाम से। हमें हर काम की इब्तिदा अल्लाह के नाम से करना चाहिए, क्योंकि जब हम अल्लाह के नाम से वो काम करते हैं तो हमें अल्लाह की मदद हासिल होती है। इसके बाद सबसे पहले हम लिखेंगे कि सूरह अल-फातिहा के क्या कोई और दूसरे नाम भी हैं। जो रोमन में देखना चाह रहे हैं, मैंने उनके लिए यहाँ पे रोमन में कुछ लिखने की कोशिश भी की है। अदर नेम्स ऑफ सूरा, तो हमने देखा है कि सूरह अल-फातिहा के कई नाम हैं, जिनमें सबसे पहले तो इसे सूरह फातिहा यानी ओपनर के नाम से हम जानते हैं। दैन उसके बाद इसे उम्मुल किताब कहा जाता है, यानी किताब की माँ। उम्मुल क़ुरआन या क़ुरान की माँ कहा जाता है, यानी कि पूरा निचोड़ जो है क़ुरान का इस सूरत में है, तो इसलिए इसे उम्मुल किताब और उम्मुल क़ुरान कहा जाता है। नेक्स्ट इसे सूरह हम्द के नाम से जानते हैं। हम यानी इसके अंदर अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की गई है, अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया गया है, तो इसे सूरह हम्द के नाम से हम जानते हैं। इसके बाद सूरह शिफ़ा, इस सूरत से कई लोगों को शिफ़ा हासिल हुई है, इसलिए इसे सूरत शिफ़ा के नाम से जानते हैं। सबअ मसानी, सूरह वाफ़िया, सूरह काफ़िया के नाम से भी हम इसे जानते हैं, और अस्सलाह के नाम से भी इसे जानते हैं। हमने वो हदीस कुदसी देखी थी, जिसकी वजह से इसे अस्सलाह के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे मैं लिख रही हूँ टाइम एंड प्लेस, यानी ये सूरत कहाँ और किस वक्त नाजिल हुई। तो ये सूरत बेसिकली मक्का में नाजिल हुई है। इसमें कुल 7 आयतें हैं सूरह फातिहा के अंदर। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम से वो जो पूरी मुकम्मल जो सूरत है वलज़ालिन तक, तो उसमें मुकम्मल 7 सूरतें हैं। ये मक्का में नाजिल हुई है, और ये कुरान की वो मुकम्मल सूरत है जो एक साथ मुकम्मल नाजिल हुई है, पहली सूरत है ये। यहाँ पे मैंने लिख दिया है टाइम एंड प्लेस। उसके बाद हम देखेंगे कि इसमें लेसन्स क्या मिलते हैं हमें इस सूरत से। तो वो जो 12 हैबिट्स हमने लिखी है ना, वही हमारे लेसन्स है। तो हम इनको थोड़ा सा एक क्विक शॉर्ट वे में यहाँ पे देखेंगे। तो सबसे पहली है शैतान से पनाह मांगना, यानी हमें हर काम से पहले हमेशा शैतान से पनाह मांगना चाहिए, अल्लाह से मदद मांगनी चाहिए उसके लिए। क्यों? क्योंकि शैतान जो है ना, हमें हर अच्छा काम करने से रोकेगा, तो वो हमें ना रोके, इसलिए हमें अल्लाह से मदद तलब करनी चाहिए। दूसरा है हर काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना। ऊपर हम इसे डिस्कस कर चुके हैं कि बिस्मिल्लाह क्यों पढ़ना चाहिए। देन है उसके बाद अल्लाह ताला के बारे में मुस्बत गुमान रखना, यानी कि अगर आपकी लाइफ में अगर कुछ बुरा भी हो रहा है, बुरा से मुराद कि आप डिसअपॉइंट हो रहे हैं, आपको लग रहा है कि ये नहीं होना चाहिए मेरी ज़िंदगी में, लेकिन हो रहा है, तो आपको उसको पॉजिटिव वे में लेना है। यानी कि अगर वो हो रहा है तो उसमें अल्लाह की मसलहत है, अल्लाह चाहता है वही आपके लिए बेहतर है, इसलिए वो हो रहा है। देन उसके बाद खूब इल्म हासिल करना। देखिए, अगर हम इल्म हासिल करेंगे तो कायनात में तदब्बुर कर सकेंगे, पॉन्डरिंग कर सकेंगे, समझ सकेंगे कि ये क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है, और अल्लाह हमसे क्या चाहता है। इसलिए हमें इल्म हासिल करना ज़रूरी है। उसके बाद अल्लाह का शुक्र अदा करना। हर हाल में हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना है। अल्लाह का शुक्र अदा क्यों करें? क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं ना, वलइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और अता करूँगा। इसलिए हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना है। उसके बाद दूसरों पर रहम करना,
جو شخص دوسروں پہ رحم نہیں کرتا اللہ تعالیٰ بھی اس پہ رحم نہیں کرتے، اس لیے کوشش کیجیے کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ رحم کا معاملہ کریں۔ دین اس کے بعد ہے کہ ہر دن کا ایک پلان بنائیں، اپنی پلاننگ کریں ہر دن کی کہ مجھے آج اس ڈے میں اس طرح کی چیزیں کرنی ہیں، اور پلان کیجیے اپنے ڈے کو تاکہ اللہ آپ سے راضی رہے، اور وہ کام کیجیے جو اللہ کو پسند آئے انشاءاللہ۔ اس کے بعد ہے ہر کام عبادت کی نیت سے کرنا۔ دیکھیے ہم کوئی بھی کام کرتے ہیں نا تو اسے عبادت کی نیت سے کیجیے تاکہ اس پہ ثواب بھی ملے اور وہ کام آپ کا کامیاب بھی ہو۔ اسے ہم ڈیٹیل میں پہلے دیکھ چکے ہیں تو یہاں پہ اس سے زیادہ ڈیٹیل نہیں دیکھیں گے ہم اس کی۔ اس کے بعد ہے ہر کام میں اللہ کی مدد مانگنا۔ اللہ کی مدد مانگنے سے وہ کام آسان ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ہر کام میں اللہ کی ہدایت طلب کرنا۔ ہدایت کے بغیر ہر کام ادھورا ہے، تو اللہ سے ہدایت ضرور طلب کیجیے۔ یہ لیسن ہے ہمارے سورہ الفاتحہ سے۔ ہمیشہ اچھے لوگوں کی پیروی کرنا۔ اب اچھے لوگ کون ہیں؟ تو وہ جن سے اللہ راضی ہوا ہے، جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام نازل کیا ہے، وہ لوگ ہیں انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین۔ ان کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی کیا ہے، تو ان لوگوں کی ہمیں پیروی کرنا ہے۔ اس کے بعد ہمیں برے لوگوں سے دور رہنا ہے۔ برے لوگوں سے مراد کون؟ جو اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پہ نہیں چلتے، جن پر اللہ کا غضب نازل ہوا ہے، جن سے اللہ ناراض ہوا ہے، ان لوگوں سے، ایسے لوگوں سے ہمیں بچ کے رہنا ہے، اور ان کی پیروی ہمیں بالکل بھی نہیں کرنا ہے۔ تو یہ تھے 12 لیسنز جو سورہ الفاتحہ سے ہمیں ملے ہیں۔ ان کو اپنی لائف میں ہم انشاءاللہ امپلیمنٹ کرنے کی ضرور کوشش کریں گے۔ کوشش کریں گے کہ یہ ہمارے سامنے ہو سورہ الفاتحہ کے یہ 12 مقاصد، یہ لیسنز، اور ہم ان کو رکھ کر اپنی جو زندگی ہے وہ گزاریں گے۔ دین اس کے بعد ہے، میں لکھ رہی ہوں یہاں پہ ریلیٹیبل اور فیوریٹ آیا، یعنی کہ آپ کو اس پوری صورت میں آپ کی سب سے فیوریٹ آیت کون سی ہے۔ تو میں نے اس کی جب تفسیر پڑھی تھی تو مجھے سبھی نے اس آیت پہ بہت زیادہ فوکس کیا تھا، اور میرے استاد محترم بھی اس آیت کو بہت پسند کرتے تھے، اور وہ ہمیں بتاتے تھے کہ یہ جو آیت ہے مڈ میں جو آتی ہے بالکل سورہ الفاتحہ کے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ قرآن کی بالکل مڈ میں آتی ہے، اور یہ ہمارا مقصد حیات ہے، یعنی یہ مشن اسٹیٹمنٹ ہے ہماری لائف کا۔ ہمارا مقصد ہی یہی ہونا چاہیے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھے سے مدد چاہتے ہیں۔ اس کی بہت زیادہ تفسیر میں امپورٹنس آئی ہے، تو آپ جب اس کو ڈیٹیل میں پڑھیں تو اس کے بارے میں ضرور آپ پڑھیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کی اتنی اہمیت کیوں ہے۔ اس کے بعد ہے سم تھنگ نیو آئی لرن، یعنی کہ میں نے اس سے کچھ نیا کیا سیکھا۔ تو ہو سکتا ہے کہ آپ کچھ الگ سیکھیں، میں کچھ الگ سیکھوں۔ میں نے جب پونڈر کیا تو میری ذہن میں کچھ اور بات آئی، تو جو میں نے نیا سیکھا ہے میں وہ یہاں پہ لکھ رہی ہوں۔ اگر آپ جب جرنیلنگ کر رہے ہیں تو جو آپ کو نیا لگتا ہے کہ جو آپ نے نیا سیکھا ہے تو آپ بالکل لکھ سکتے ہیں۔ میں نے یہ سیکھا ہے کہ اگر ہمیں اللہ کی بات سمجھنی ہے تو عربک جاننا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ ٹرانسلیشن از اے ٹرانسلیشن، اور جب ہم عربی سیکھیں گے تو ہم اس کی خوبصورتی کو سمجھیں گے کہ اللہ کیا بات ہم سے کہنا چاہ رہا ہے۔ اس کے لیے ہمیں عربی جاننا زیادہ ضروری ہے۔ تو میں نے بھی اسٹارٹ کیا ہے، آپ بھی اسٹارٹ کیجئے انشاءاللہ، اور قرآن کو انشاءاللہ سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ دین اس کے بعد ہم گمراہ نہ ہو جائیں، اس لیے ہمیں اللہ سے ہدایت طلب کرنا پڑے گی۔ ہم سوچتے ہیں کہ ہدایت کیوں مانگے، لیکن ہدایت کا اللہ سے ملنا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ اگر ہم ہدایت نہیں طلب کریں گے نا تو ہم برے کاموں میں لگ جائیں گے، ہم بھٹک جائیں گے، اس لیے ہمیں ہدایت طلب کرنا ضروری ہے۔ دین اس کے بعد سورہ فاتحہ یہ اللہ کے اور بندے کے درمیان ایک مکالمہ ہے، یہ مجھے نئی بات سیکھنے کو ملی ہے اس سے۔ تو یہ میں نے یہاں پہ کچھ اسپیس چھوڑی ہے، اگر مجھے کچھ اور سمجھ میں آتا ہے تو میں لکھوں گی اس کو بعد میں انشاءاللہ یہاں پہ۔ دین اس کے بعد میں ایکشن پلان، میرا ایکشن پلان کیا ہے سورہ الفاتحہ کو لے کر؟ تو ایکشن پلان بہت سارے ہیں، میں کچھ یہاں پہ مینشن کر رہی ہوں کہ لوگوں سے محبت اور نرمی سے پیش آنا، کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ کے 2 نام الرحمن اور الرحیم آئے ہیں، جو رحم سے نکلے ہیں دونوں بھی۔ تو اگر ہم اللہ کے بندے ہیں تو اللہ کی تھوڑی جھلک ہمارے اندر دکھنا چاہیے، اس لیے ہمیں لوگوں سے نرمی اور شفقت سے پیش آنا چاہیے۔ اس کے بعد ہر کام عبادت کی نیت سے ہونا چاہیے، اچھے لوگوں کی پیروی اور برے لوگوں سے بچنا چاہیے۔ اگر آپ اس ویڈیو کے تعلق سے کوئی سجیشن دینا چاہتے ہیں تو کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور پیش کیجیے گا۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔